नहमदुहु नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। 4 नेमतें जो हर जन्नती औरत को दुनिया में ही मिल जाती हैं। हज़रत अली करमुल्लाह वजल करीम का फरमान, 4 ऐसी चीज़ें, 4 ऐसे काम जो किसी औरत में दिखाई दें तो समझ जाना कि अल्लाह पाक ने उस औरत को जन्नती होने का शर्फ दुनिया में ही अता फरमा दिया है। खुशकिस्मती है, खुशबख्ती है ऐसी औरत खुशियाँ मनाए जिसको जन्नती होने का परवाना, जन्नती होने का टिकट दुनिया में मिल जाए। मोहतरम नाज़रीन, बहैसियत मुसलमान हमारा ईमान और अकीदा है कि अल्लाह वादा ला शरीक है, उसका कोई सानी नहीं, उसकी कोई मिसाल नहीं। जो अल्लाह के अहकाम पर डट जाता है, अल्लाह ने उसके लिए जन्नत में ऐसे इनाम तैयार किए हैं जो इंसानी सोच से बालातर हैं। यही वजह है कि हर इंसान चाहता है कि मरने के बाद, कब्र में दफन होने के बाद अल्लाह पाक उसको बख्श दे और उसको जन्नत में बुलंद मकाम अता फरमाए। इंसान चाहे नेक हो या गुनहगार, औरत हो या मर्द, सभी जन्नत में जाना चाहते हैं। अब जन्नत किसको मिलेगी, इस बात को अल्लाह पाक के अलावा कोई नहीं जानता। मोहतरम नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि हज़रत अली करमुल्लाह वजल करीम ने 4 ऐसी चीज़ों का जिक्र फरमाया है जो अल्लाह ताला जन्नती औरतों को दुनिया में ही अता फरमा देते हैं। बहुत सारी ख़वातीन का ये शिकवा रहता है कि मर्दों के लिए तो बहुत सारी नेमतें हैं, उसके बरअक्स औरतों के लिए क्या इनामात हैं जिससे वो जान सकें कि आया कि वो भी जन्नत की हकदार हैं, वो दुनिया में ही जन्नत की हकदार कैसे बन सकती हैं। इस बारे में कुरान पाक में क्या इरशादात हैं। अब हम आपको हज़रत अली करमुल्लाह वजल करीम के वो कौल बताते हैं जिसमें आप करमुल्लाह वजल करीम ने 4 चीज़ें बताई कि अल्लाह ताला वो 4 चीज़ें औरतों को दुनिया में ही अता फरमा देता है। और ये 4 अलामात इस बात का सबूत हैं कि अल्लाह जल शाना ने उन पर जन्नत वाजिब कर दी है। एक मर्तबा हज़रत अली करमुल्लाह वजल करीम की खिदमत में एक बापर्दा खातून पेश हुई। वो कहने लगी, या अली अलैहिस्सलाम, मैं जानना चाहती हूँ कि औरतों में वो कौन सी खासियतें पाई जाती हैं जिनसे ये पता चल सके कि वो जन्नती हैं। ये सुनकर हज़रत अली करमुल्लाह वजल करीम फरमाने लगे कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से सुना था, ये दुनिया इंसान की ज़िंदगी का सरमाया है और इस पूरी दुनिया का सबसे कीमती सरमाया नेक औरत है। अगर वो नेक औरत दुनिया में माँ का रुतबा पाती है तो उसके कदमों के नीचे जन्नत हो जाती है। अगर वो बीवी का रूप लेती है तो वो दुनिया का सबसे कीमती सरमाया बन जाती है। इसी तरह अगर वो बेटी या बहन का रूप लेती है तो अपने माँ बाप और भाई के लिए जहन्नम से निजात का ज़रिया बनेगी। सुभान अल्लाह। अगर इस दुनिया में भी कोई खातून ये चाहे कि वो अपने वालिदैन, अपने भाई, अपने शौहर और अपने रिश्तेदारों और पूरे माशरे में एक कीमती सरमाया बन जाए और उसे एक बुलंद मर्तबा हासिल हो जाए, तो ऐसी खातून को अल्लाह जल शाना की फर्माबरदारी करनी होगी, उसे अल्लाह का हुक्म बजा लाना होगा, उसे अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके पर अमल पैरा होना होगा। दूसरी अलामत ये है कि उसे सच्चाई, हक़ का साथ देना पड़ेगा और अपनी पूरी ज़िंदगी सच के सहारे गुजारनी होगी, क्योंकि सच निजात है और झूठ हलाक करने वाली चीज़ है। सच इंसान को नेकी और नेकी इंसान को जन्नत की तरफ लेकर चलती है और झूठ घाटे का सौदा है। और जो औरतें सब्र करती हैं वो जन्नत की अमानत बन जाएंगी। हर मामूली बात पर किसी से गिले शिकवे नहीं करती, ऐसी औरतें इस जन्नत की मुस्तहिक हैं। आप उसकी मिसाल हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की ज़िंदगी से भी ले सकते हैं कि हज़रत फ़ातिमातुल ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की ज़िंदगी में कैसी कैसी मुश्किलात आईं। इस तरह आप कई कई दिन तक फाके में रहती और इस तरह आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो अल्लाह की तरफ मुतवज्जा होकर अल्लाह से दुआ मांगती और ज़िक्र इज़कार करती और अल्लाह से दुआ मांगती, फिर आप पर अल्लाह की मदद नाजिल हो जाती। जो औरतें अल्लाह से डरती हैं वो अपने शौहर की फरमाबरदारी करती हैं और वो भी जन्नत की मुस्तहिक बन जाती हैं। हमें चाहिए कि हमारे घर में हर खातून को अल्लाह उन नेमतों से नवाज दे और अल्लाह जलशाना से हर वक्त मदद और गिड़गिड़ा कर दुआ मांगते रहना चाहिए। एक बदशक्ल शख्स जिसकी बीवी नहायत हसीन व जमील थी, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस शख्स से पूछा
کہ تیری بیوی تیرے ساتھ کیا برتاؤ کرتی ہے؟ اس نے کہا کہ میری بہت قدر کرتی ہے، میری اجازت کے بغیر گھر سے باہر نہیں نکلتی، اپنے حسن و جمال کا لحاظ نہیں کرتی، میری خدمت کا خیال کرتی ہے۔ یہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جاؤ اور اس سے کہہ دو کہ وہ جنتی عورتوں میں سے ایک ہے، کیونکہ باوجود حسن و جمال کے اپنے شوہر کی تابعداری کرتی ہے اور اس کی بدصورتی پر نہیں جاتی۔ تحفۃ النساء۔ ہاں محترم ناظرین، ایک مرتبہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ پاک سے پوچھا، اے میرے مالک، مجھے یہ بتائیں کہ اس وقت آپ کو سب سے زیادہ عزیز کون ہے؟ اللہ نے کہا، اے موسیٰ، اگر دیکھنا چاہتے ہو کہ مجھے سب سے زیادہ عزیز کون ہے تو جاؤ کنعان کے گاؤں میں جہاں ایک عورت رہتی ہے، اس کا نام بیال ہے، اور اس وقت مجھے سب سے زیادہ عزیز ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دل میں یہ بات پیدا ہوئی کہ میں اس اللہ کی عزیز بندی کی زیارت کروں، دیکھوں تو کون ہے آخر وہ، ایسے کون سے عمل کرتی ہے جس کی وجہ سے وہ اللہ کی سب سے زیادہ عزیز ہے۔ موسیٰ علیہ السلام چلتے رہے اور آخر کار اس گاؤں میں پہنچ گئے۔ کیا دیکھتے ہیں کہ ایک ٹوٹا ہوا گھر ہے اور اس ٹوٹے ہوئے گھر میں ایک عورت رہتی ہے جس کے نہ ہاتھ ہیں، نہ پاؤں ہیں، نہ آنکھیں ہیں، نہ ہی کان، صرف ایک زبان ہے جو اللہ کا شکر ادا کر رہی تھی۔ سبحان اللہ۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دیکھا اور دل ہی دل میں کہا کہ اے اللہ، تو نے اس عورت کو کسی نعمت سے نہیں نوازا، پھر بھی یہ تیرا شکر ادا کر رہی ہے۔ بس یہ کہنا تھا کہ وہ عورت کہنے لگی، اے موسیٰ علیہ السلام، تو اللہ جل شانہ کا نبی ہوگا، مگر میرے اللہ جل شانہ کے لیے یہ نہ کہو کہ اللہ جل شانہ نے مجھے کچھ نہیں دیا۔ اللہ تعالیٰ نے مجھے جو کچھ دیا ہے اس کا میں کبھی شکر ادا نہیں کر سکتی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ وہ کیسے؟ عورت کہنے لگی، اے موسیٰ علیہ السلام، اللہ جل شانہ نے مجھے قدم دیتا تو میں ان قدموں سے چل کر باہر جاتی، گناہ کرتی۔ اللہ تعالیٰ مجھے عزیز رکھتا ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے مجھے ان تمام گناہوں سے بچا لیا۔ اگر اللہ تعالیٰ مجھے ہاتھ دیتا تو شاید میں اللہ کی مخلوق پر ظلم کرتی، تو اللہ تعالیٰ نے مجھے ان گناہوں سے بھی بچا لیا۔ اگر اللہ تعالیٰ شاید مجھے آنکھیں دیتا تو شاید میں نامحرموں کو دیکھتی، اللہ تعالیٰ نے مجھے ان گناہوں سے بھی بچا لیا۔ اور اگر اللہ تعالیٰ مجھے کان دیتا تو شاید میں گانے سنتی، غیب سنتی، اسی لیے اللہ جل شانہ نے مجھے ان گناہوں سے بچا لیا۔ اللہ جل شانہ نے ایک زبان دی ہے تاکہ میں اس کا شکر ادا کر سکوں، اور نور کی آنکھوں کو اتنا منور کر دیا ہے کہ میں نے کبھی تمہیں دیکھا ہی نہیں، لیکن پھر بھی میں تجھے پہچانتی ہوں۔ تو اے موسیٰ علیہ السلام، بتاؤ کہ میں اس رب کی رحم کا شکر ادا کیوں نہ کروں؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام رونے لگے اور کہنے لگے کہ تمہارا ایمان تمہیں اللہ کے قریب کرتا ہے۔ سبحان اللہ۔ عورتوں کا اپنا رول ماڈل حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ بنانا چاہیے جو صبر و رضا کی پیکر تھی۔ ایک اہم بات اللہ سے ڈرنا ہے۔ جو عورت اللہ سے ڈرتی ہے، شوہر کی تابعدار اور وفادار رہتی ہے، اس کے لیے بھی جنت ہے۔ ضعیف، کمزور اور محتاج لوگوں کی مدد کرنا بھی بہت بڑے اجر والا کام ہے۔ جو عورت یہ کام کرتی ہے وہ بھی جنتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 7 قسم کے لوگوں کو اللہ تعالیٰ اپنے عرش تلے سایہ دے گا جس دن اس کے سائے کے سوا کوئی سایہ نہ ہوگا۔ ان میں سے ایک وہ ہے جو صدقہ دیتا ہے، لیکن اس طرح پوشیدہ طور پر کہ دائیں ہاتھ کے خرچ کی بائیں ہاتھ کو بھی خبر نہیں لگتی، اور ایک وہ اہم کام عزت کی حفاظت کرتا ہے۔ جو عورت اپنی عزت کی حفاظت کرتی ہے، اپنے ذمہ دار سرپرست کی اجازت کے بغیر گھر کی دہلیز سے باہر نہیں نکلتی ہے، بے پردگی اور آوارگی سے دور رہتی ہے، اپنی عزت کے ساتھ ساتھ گھر کے ساز و سامان کی بھی حفاظت کرتی ہے، مال کو فضول خرچ نہیں کرتی، اولاد کی ٹھیک تربیت کرتی ہے، اپنے خاوند کی غیر موجودگی میں کسی بھی اجنبی کو اپنے گھر میں داخل ہونے کی اجازت نہ دے، یہ عورت بھی جنتی ہے۔ اللہ کا ذکر کرنا بھی بہت بڑی فضیلت والا کام ہے۔ جنتی عورتیں ہمیشہ اللہ کے ذکر و اذکار میں مشغول رہتی ہیں۔ اللہ کے ذکر سے دل کو سکون ملتا ہے، زبان کی حفاظت ہوتی ہے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص مجھے اپنی زبان کی ضمانت دے گا میں اس کو جنت کی ضمانت دیتا ہوں۔ جزاک اللہ۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کر دیں۔